हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और एक मरतबा फिर आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। और ये वीडियो आपके क्वेश्चंस पर बेस करती है। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इंस्टाग्राम पर मैसेज किया है। जैसा कि आप जानते हैं, हर मेजेस्टिक क्वीन हैज़ passed away and her funeral has been scheduled on 19th of September। तो यही वो वजह है जिसकी वजह से जो है ना बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर हमारा वीज़ा जो है वो तो डिले नहीं हो जाएगा, या हमारा जो कैश का प्रोसेस है वो तो डिले नहीं हो जाएगा। तो इन्हीं तमाम सवालात का जवाब जो है ना इस वीडियो में मैं दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को प्रेस करें ताकि तमाम मालूमाती वीडियो बर वक्त मौसूल हो सके। देखें, आपको पता ही है जो सूरत हाल है। यहाँ पर क्वीन की जो भी विसाल हुआ है उसके बाद जो है ना इन्होंने 10 दिन का शोक का ऐलान किया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो है ना इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश की तरह जो है ना वो पूरा 10 दिन का शोक का मतलब ये नहीं है कि सारी कारोबारी एक्टिविटीज़ या क्या कहते हैं सारी सरगर्मियाँ ख़त्म हो गई हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। सारे काम चल रहे हैं, उसी तरीके से चल रहे हैं। सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि जो इन्होंने 19 जो कि मंडे है, जो कमिंग मंडे आ रहा है, सिर्फ़ उस दिन इन्होंने बैंक हॉलिडे अनाउंस की है, क्योंकि उस दिन जो है ना फ्यूनरल सर्विस होगी क्वीन की, तो इस वजह से इन्होंने बैंक हॉलिडे अनाउंस कर दी है। अच्छा, अब इसका इम्पैक्ट आपके वीज़े पे क्या पड़ेगा या आपके कैश पर क्या पड़ेगा? तो देखें, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, देखें आपके कैश पर और आपके वीज़े पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ना। सिर्फ़ और सिर्फ़ होगा ये कि मंडे को जो है ना काम नहीं होगा। जो वीज़ा आपका मंडे को आना था, सही है, वो आपका ट्यूसडे को आ जाएगा। जो बायोमेट्रिक अपॉइंटमेंट आपकी मंडे को होनी थी वो ट्यूसडे को हो जाएगी। सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है ना एक दिन जो है ना जितनी भी क्या कहते हैं कारोबारी सरगर्मियाँ हैं, सही एक्टिविटीज़ हैं, चाहे वो होम ऑफ़िस हो, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ हो, वो सारी की सारी बंद रहेंगी। उसके अलावा आपके वीज़े के ऊपर, आपके कैश प्रोसेस के ऊपर किसी भी तौर पर जो है ना वो कोई फ़र्क नहीं पड़ना। अच्छा, रहा सवाल ये कि सर हमारी तो फ़्लाइट है 19 की, हम तो यूके आ रहे हैं 19 को। बिल्कुल, आपकी फ़्लाइट आएगी। आपको बिल्कुल क्या कहते हैं एयरपोर्ट पे जो है ना स्टाफ मिलेगा, आपकी इमिग्रेशन क्लियर करेगा। देखिए, इमरजेंसी सर्विस में ये चीज़ें आती हैं और ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। रहा सवाल अगर आपकी यूनिवर्सिटी की एकोमोडेशन है, सही है, यूनिवर्सिटी देखें ऐसा नहीं है कि ओपन होगी, लेकिन अगर आपने यूनिवर्सिटी एकोमोडेशन में जाना है तो वहाँ पर 24 आवर्स पोर्टर मौजूद होता है। यूनिवर्सिटी के पास पूरी प्लानिंग होती है, ऑल्टरनेटिव अरेंजमेंट होते हैं। वो बाकायदा जिस दिन आप आ रहे हैं आपको बाकायदा ईमेल के ज़रिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। जब आप उस अकोमोडेशन में जाएंगे आपके नाम से कीज़ मौजूद होंगी, वो आप जाकर अपनी अकोमोडेशन जो भी वहाँ पर पोर्टर मौजूद होगा उससे वो चीज़ें मिल जाएंगी। इसी तरीके से अगर आप लैंड कर रहे हैं किसी भी एयरपोर्ट पर आ रहे हैं आप 19 को, तो उसमें भी परेशानी की कतई तौर पे कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बहुत ज़्यादा जो है ना ये खबर आ रही है कि नहीं जी अब वीज़ा प्रोसेस लॉन्ग हो जाएगा, कैश का प्रोसेस जो है ना वो मुतासर हो जाएगा। ऐसा हरगिज़ नहीं है। देखिए, आपके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ना, आपके प्रोसेस के ऊपर, आपके वीज़ा प्रोसेस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। देखें, बिल्कुल, अगर आपकी अपॉइंटमेंट 19 को बुक थी, अब 19 को नहीं होगी, वो रीशेड्यूल आपको करानी पड़ेगी। ये एक मसला है, वो आप जाके कॉन्टैक्ट करें, वो आपको रीशेड्यूल कर देंगे। लेकिन कहने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि सिर्फ़ और सिर्फ़ 1 दिन की बात है, उससे ज़्यादा का डिले आपके प्रोसेस में नहीं होगा। अच्छा, अब ये भी खबरें आ रही हैं, जैसा कि आपको पता है कि ज़ाहिर-सी बात है कि क्वीन के बाद जो है किंग चार्ल्स ने जो है ना वो सारी चीज़ें जो है ना टेक ओवर की हैं। तो अब करेंसी नोट्स जो हैं वो भी चेंज होंगे, पासपोर्ट भी चेंज होगा, नेशनल एंथम जो है ना
اس میں بھی چینجز آئیں گے. دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہے نا چینجز آئیں گے، صحیح ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اوور نائٹ چینجز آ جائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ آپ سو کے اٹھے اور آپ نہیں جی آج جو ہے نا اب جو ہے نا کرنسی نوٹ جو ہے نا یہ نہیں دوسرا جو ہے نا وہ ایکسیپٹ ہوگا. ایسا نہیں ہے. یہاں پر میں تقریباً 15 سال سے رہ رہا ہوں. ابھی پیپر کرنسی سے جب انہوں نے پلاسٹک کرنسی چینج کی ہے تو ٹرانزیشن میں لٹرلی جو ہے نا انہوں نے 1 سے 2 سال کا پروسیس لے لیا. تو چاہے وہ کرنسی ہو چاہے وہ پاسپورٹ ہو، صحیح ہے، ساری چیزیں چینج ہوں گی، لیکن جو ہے نا اس سے آپ کا پروسیس، آپ کا کیش، آپ کا ویزا، آپ کے اسٹڈی ویزا کے اوپر کسی بھی قسم کا اثر نہیں پڑے گا. خاص طور پر جو جنوری انٹیک میں آ رہے ہیں یا سپٹمبر میں آ رہے ہیں، کیونکہ ٹرانزیشن ٹائم ہی کم از کم جو ہے نا آپ سمجھ لیجئے کہ اس کو 1 2 سال لگ جانا اس پروسیس کو. فار ایگزامپل ابھی بریکسٹ ہوا تو انہوں نے اپنا پاسپورٹ چینج کر دیا، برگنڈی کلر سے انہوں نے بلو کلر جو ہے نا وہ چینج کر دیا. تو باقاعدہ ٹرانزیشن کا ایک ٹائم ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آپ نے بٹن دبایا اور ساری لائٹیں آف ہو گئیں. ایسا نہیں ہے. باقاعدہ آپ کو ایک ٹائم دیا جاتا ہے، ایک فریم دیا جاتا ہے کہ اس وقت تک آپ جو ہے نا اس چیز کو یوز کر سکتے ہیں. تو یار یہ تھی ویڈیو جو بہت زیادہ رومرس آ رہی تھی کہ نہیں جی اب ہمارا تو جو ہے نا کیش ایشو نہیں ہوگا، یا اب تو ہمارا ویزا پتہ نہیں آئے گا نہیں آئے گا. ایسی کوئی گیم نہیں ہے. آپ کا ویزا آئے گا، جس طرح پروسیس ہو رہا ہے پروسیس ہوگا. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس ٹائم بزی ٹائم چل رہا ہے انہیں ان چیزوں کا احساس ہے کہ اسٹوڈنٹ سارے ویٹ کر رہے ہیں، یونیورسٹی اپنے پیک لیول پہ کام کر رہی ہے. صرف اور صرف ایک یہ ہے کہ ہر میجسٹی کوئن آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کے پاس ان کی وفات کے بعد جو ہے نا جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر میجسٹی کوئن کی وفات کے بعد جو ہے نا صرف یہ ہے کہ انہوں نے 10 دن کا شوق کا اعلان کیا ہے، اور جو ہے نا فیونرل سروس ان کی جو ہے نا 19 سپٹمبر کو ہوگی. اور صرف ان کی جو بھی بزنس ایکٹیویٹی ہے، جو بھی کاروباری سرگرمیاں ہیں، صرف اور صرف بینک ہالیڈے منڈے 19 سپٹمبر کو کلوز ہوں گی. اپارٹ فرام دیٹ صحیح ہے یو کے پورا کھلا ہوا ہے. یو کے سے ایسوسیٹ جو بھی آپ کی ہائی کمیشنز ہیں، چاہے وہ انڈیا میں ہیں، چاہے پاکستان میں ہیں، بنگلہ دیش میں ہیں، کہیں بھی ہیں، تمام جگہ وہ کام کر رہی ہیں. صرف منڈے والے روز وہ آپریشن ان کا نہیں ہوگا، کلوز ہوگا. لیکن ٹیوزڈے کو نارمل کام ہوگا. فرائیڈے جو ہے کیا کہتے ہیں یعنی ٹمورو اور ڈے آفٹر ٹمورو جو ہے وہ بھی کام ایز اٹ از نارمل ہونا ہے. ایسا نہیں ہے کہ فرائیڈے وہ کام بند کر دیں گے. سیٹرڈے سنڈے نارمل آف ہوتا ہے. تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے، ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا ویزا آپ کا ٹائم پر آئے گا. جس طرح سے پروسیس ہو رہا ہے آپ کا کیش بھی جو فائنل فیز میں جن لوگ ابھی بھی ویٹ کر رہے ہیں یا چیز کر رہے ہیں اسی طریقے سے آپ کریں، انشاءاللہ آپ کا کیش بھی آ جائے گا. تو دیکھیں یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ یو کے میں جو موجودہ صورت حال کوئی ان کی وفات سے ہوئی ہے تو ایسا نہیں ہے. ڈیلی بچے اسکول جا رہے ہیں، ڈیلی سارے کام ہو رہے ہیں، آفس جا رہے ہیں اور ساری ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں. صرف اور صرف یہ ہے کہ منڈے بینک ہالیڈے کو اس دفعہ یہ ہے کہ جتنے بھی گروسری اسٹور ہیں، صحیح ہے، ٹیسکو ہو گیا، ایزڈا ہو گیا، سینسبری ہو گیا، ان نارملی بینک ہالیڈے میں اسٹورز کھلتے تھے، لیکن اب یہاں پر اسٹورز انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ نہیں جی ہم اپنے اسٹاف کے لیے بند کر رہے ہیں تاکہ ہمارے اسٹاف جو ہے نا انہیں فیونرل سروس اٹینڈ کرنی ہے تو وہ جا سکیں، اس کو اٹینڈ کر سکیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پریشان نہیں ہونا آپ نے، اور اسی طریقے سے کوشش کرتے رہیں. آپ کا ویزا بھی لگے گا، آپ کا ویزا آپ کا اسی ٹائم پر آئے گا، اور ساتھ ساتھ میں آپ کا کیش کا بھی لیٹر آپ کو مل جائے گا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کافی یوزفل ہوگی. اس کو شیئر کریں فیملی فرینڈس کے ساتھ، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتا ہوں میں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. ٹیک کیئر، بائے بائے.